बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप और हम सब जानते हैं कि इमरान रियाज खान साहब को एक मर्तबा फिर गिरफ्तार कर दिया गया है, लेकिन खतरे और तशवीश की बात यह है कि किसी भी इदारे की जानिब से उनकी गिरफ्तारी का एतराफ नहीं किया जा रहा, किसी भी एजेंसी की जानिब से उनकी गिरफ्तारी को तस्लीम ही नहीं किया जा रहा। जिसका मतलब यह है कि इमरान रियाज खान साहब की जिंदगी इस वक्त खतरात से दो चार है, उनकी जान ली जा सकती है। और यही वजह है कि मुझे लगता है कि इस वक्त मुझे इमरान रियाज खान साहब के लिए अपनी औकात, अपनी हैसियत और अपनी बिसात के मुताबिक आवाज बुलंद करनी चाहिए। आप सब जानते हैं कि हालिया दिनों में मैंने इमरान रियाज खान साहब पर बहुत तनकीद की। अगर ये कहा जाए कि इमरान रियाज खान साहब पर तनकीद की हालिया दिनों में मैं एक अलामत रहा हूं तो ये गलत नहीं होगा, लेकिन ये वो सबसे अच्छा मौका है कि हम अपनी नई नस्ल को ये समझा सकें कि किसी भी शख्स से इख्तलाफ राय का हरगिज ये मतलब नहीं होता कि आप उस शख्स के जानी दुश्मन बन जाएं। इख्तलाफ राय का मतलब यह है कि दो लोग आपस में किसी भी राय पर मुखालिफ राय रखते हो, लेकिन एक दूसरे की राय के इजहार के हक को तस्लीम करते हो। यानी मैं इस बात को तस्लीम करूं कि इमरान रियाज खान साहब जो कह रहे हैं, जो कहते आए हैं, जो कहना चाह रहे हैं, उन्हें वो कहने का हक है और उन्हें वो कहने की पादाश में किसी भी तरह से पाबंदे सलासल नहीं किया जा सकता, ना किया जाना चाहिए। और अगर ऐसा होगा तो इकरारुल हसन वो पहली आवाज होगा जो इमरान रियाज खान साहब के हक में उठेगा। और इंशाल्लाह मैंने जिस तरह से किया कि अपनी बिसात के मुताबिक मैं उनके लिए आवाज बुलंद करता रहूंगा। इमरान रियाज खान साहब के केस में ये पहली बार है कि उन्हें गिरफ्तार करने के बाद तस्लीम ही नहीं किया जा रहा कि वो किसी भी हुकूमती एजेंसी या हुकूमती इदारे की कस्टडी में है। अगेन जिसका मतलब ये है कि उनकी जिंदगी इस वक्त खतरे में है। सो हम सबको उनके लिए आवाज भी बुलंद करनी है और उनके लिए दुआ भी करनी है। मैं सिर्फ इस गुफ्तगू की हद तक नहीं, इस वीडियो की हद तक नहीं, ट्विटर की हद तक नहीं, इंशाअल्लाह अज़ीज अगर वो वापस अपने बच्चों के सर पर नहीं आते, बखैर वाफियत, सेहत और तंदुरुस्ती और सलामती के साथ सड़कों पर, गलियों पर, चौराहों पर भी अगर हमें उनके लिए आवाज बुलंद करना पड़ी तो इंशाल्लाह आप मुझे पीछे हटता हुआ नहीं देखेंगे। इसी तरह से इमरान रियाज खान साहब को भी कानूनी तौर पर अपने दिफा का हक दिया जाना चाहिए। चाहे जाए कि मैं ये नहीं समझता कि इमरान रियाज खान साहब ने अपनी आवाज या किसी एक खास पॉलिटिकल पार्टी के लिए नरम गोशा जाहिर करते हुए कोई जुर्म सरजद किया है। मैं बिल्कुल ऐसा नहीं समझता। मैं समझता हूं कि ये उनका हक है कि वो अपनी एक राय रखें और अपनी उस राय का इजहार करते हैं। मैं उस राय से इख्तलाफ रखता हूं, लेकिन मैं समझता हूं कि उन्हें उस राय की बुनियाद पर उठा लिया जाना, इस तरह से गायब कर दिया जाना काबिल मजम्मत है और काबिल नफरीन है। और सबसे ज्यादा काबिल नफरत अमल यह है कि वो तमाम तर नाम निहाद सहाफी जो आजादी इजहार राय के लिए बहुत बुलंदोबांग दावे करते हैं। हम देखते हैं कि एहतजाज किए जा रहे हैं उनकी जानिब से, कॉलम्स पर कॉलम्स लिखे गए, किताबों पर किताबें लिखी गई, टॉक शोज पर टॉक शोज किए गए, लेकिन उनमें से किसी एक नाम निहाद सहाफी को इतनी तौफीक नहीं हुई कि वो इमरान रियाज खान साहब की जबरी गुमशुदगी की मजम्मत के लिए दो अल्फाज बयान कर सकता। और बदकिस्मती से इस बात की भी भरपूर मजम्मत करता हूं कि वो लोग जो कहते हैं कि इमरान रियाज खान साहब सहाफी ही नहीं है। अगर इमरान रियाज खान सहाफी नहीं है तो फिर मान लीजिए कि पाकिस्तान में कोई भी दूसरा शख्स सहाफी नहीं है। हम उस शख्स की मेहनत के गवाह हैं कि किस तरह से रिपोर्टिंग से लेकर प्रोग्राम एंकर तक, प्रोग्राम एंकर से लेकर सोशल मीडिया पर अपनी धाक बिठाने तक हर लहजा इमरान रियाज खान साहब ने कितनी मेहनत की है और किस तरह से वो तमाम तर सहाफती पैरामीटर्स के ऊपर पूरे उतरते हैं, सिर्फ इसलिए कि वो जो बात कहते हैं आपको उससे इख्तलाफ है। आप सिरे से इस बात से ही इनकारी हो जाएं कि इमरान रियाज खान साहब सहाफी नहीं है। ये आपकी घटिया ज़हनियत और छोटेपन को जाहिर करता है। सो इमरान रियाज खान साहब की मेहनत, उनके सहाफी होने पर कोई दो राय नहीं है। मुझे उनकी राय से इख्तलाफ रहता है। वंस अगेन मैं उनकी मेहनत का कायल हूं। बल्कि एक वीलॉग में इमरान रियाज खान साहब ने ये बताया भी कि किस तरह से वो अपनी जबान की लुकनत को दूर करने के लिए तकरीबन 3 साल तक प्रैक्टिस करते रहे। सो उनकी मेहनत से किसी भी तरह का कोई इनकार नहीं, उनके सहाफी होने से किसी तरह का कोई इनकार नहीं। यूट्यूब एक मीडियम है, उस मीडियम के जरिए वो लोगों तक अपनी बात पहुंचाते हैं। मेरा इख्तलाफ ये है कि उस आमदनी से उनका नजरिया मुंसलिक हो गया, कनेक्ट हो गया और इसी वजह से मैं उन पर तनकीद करता भी हूँ, करता रहूंगा आइंदा भी। बल्कि उनकी गिरफ्तारी से पहले हमारी फोन पर बात भी हुई, तय था कि इंशाअल्लाह अज़ीज हमें मुलाकात करनी है और अल्लाह ताला ने चाहा। इंशाअल्लाह अज़ीज मुझे बहुत यकीन है, बहुत पुरुम्मीद हूँ कि ये मुलाकात होगी और ये मुलाकात होगी भी तो भी ये इख्तलाफ राय का सिलसिला जारी रहेगा। ये खूबसूरती है, ये हुस्न है और इसे ख़त्म नहीं होना चाहिए और इसे ज़ाती दुश्मनी में तब्दील नहीं करना चाहिए।
جتنے لوگ اس وقت اس بات میں ملوث ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب کو غائب کیا گیا ہے، چاہے وہ حکومتی شخصیات ہیں، چاہے وہ غیر حکومتی شخصیات ہیں، چاہے وہ جمہوری شخصیات ہیں، چاہے وہ غیر جمہوری شخصیات ہیں، اگر صرف اس بات پر کسی کی گرفت ہونی ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے یا وہ کیا رائے رکھتا ہے، تو پھر تو جس طرح کی بھونڈی پریس کانفرنسز آپ کرتے ہیں، جس طرح کے بھونڈے بیانات آپ کی طرف سے دیے جاتے ہیں، آپ کو تو ہر لمحہ پابند سلاسل ہونا چاہیے، آپ کا تو ہر دن سلاخوں کے پیچھے گزرنا چاہیے، آپ کو تو ہر وقت قانونی طور پر سزا ملتی رہنی چاہیے جس طرح کی گفتگو آپ فرماتے ہیں۔ سو اگر صرف گفتگو کی بنیاد پر عمران ریاض خان صاحب کو پابند سلاسل کیا گیا ہے تو میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اینڈ ونس اگین اپنی حیثیت، اپنی بساط اور اپنی اوقات کے مطابق یقین دلاتا ہوں تمام لوگوں کو کہ میں اپنی آواز بلند کرتا رہوں گا، اور مجھے یقین ہے اور میری دعا ہے کہ وہ یہ سب ہونے سے بہت پہلے اپنے خاندان، اپنی فیملی اور اپنے بچوں کے ساتھ ہو انشاءاللہ۔ سب سے اہم بات جو میں ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ کون سا قانون، کون سا آئین، کون سی کتاب ہے جس کے تحت آپ عمران ریاض خان صاحب کو بار بار سفر کرنے سے روک رہے ہیں؟ ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تمسخر اڑایا جا رہا ہے کہ جی وہ جا رہے تھے پاکستان سے باہر۔ پاکستان سے باہر جانا کیا کوئی جرم ہے؟ پاکستان کے باہر سفر کرنا پاکستان کی کس کتاب، آئین کی کتاب کے مطابق جرم ہے کہ آپ بارہا انہیں پاکستان کے باہر سفر کرنے سے روکتے ہیں؟ اور اس بار بھی جب وہ پاکستان سے باہر سفر کرنے جا رہے تھے اس لیے کہ آپ نے انٹرنیٹ کی جو یہاں سہولت ہے اس کو بندش کا شکار کر رکھا تھا، وہ شخص انٹرنیٹ سے وابستہ ہے، ان کا روزگار انٹرنیٹ سے وابستہ ہے، تو ظاہر ایسی صورت میں کوئی بھی شخص کسی دوسری جگہ موو کرنا چاہے گا، کوئی اور ریزن ہو سکتی ہے، لیکن یہ سفری آزادی انسان کے بنیادی ترین حقوق میں سے ایک ہے۔ آپ کا آئینی حق ہے سفری طور پر آزاد ہونا۔ تو اگر بغیر کسی جرم کے اور بغیر کسی ایسے جرم کے، یہ وہ جرم ہرگز نہیں جسے آپ جرم سمجھتے ہیں، بولنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے، اپنی بات کہنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے، اپنی رائے رکھنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے، ایک مخصوص پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کرنا کسی آئین کی کتاب میں جرم نہیں ہے۔ جرم وہ ہے جو آپ سرزد کر رہے ہیں عمران ریاض خان صاحب کو بار بار پابند سلاسل کر کے، انہیں بار بار سفر کرنے سے روک کے۔ تو یہ سفری طور پر کس طرح سے پاکستان کے قانون یا آئین کے مطابق آپ عمران ریاض خان صاحب کو بار بار روکتے ہیں اور الٹیمیٹلی انہیں پاکستان سے باہر جانے سے روکا جا رہا ہے۔ پھر کہوں گا کہ وہ تمام تر قوتیں جو عمران ریاض خان صاحب کو بار بار باہر جانے سے روک رہی ہیں اور اب ان کی گرفتاری تک کو تسلیم نہیں کرتی، اگر عمران ریاض خان کا بال بھی بیکا ہوتا ہے تو وہ تمام تر قوتیں اس کی ذمہ دار ہوں گی۔ ہم سب کو یہ دعا کرنی چاہیے، میری آپ سب سے دست بستہ اپیل ہے، میں بھی ایک بچے کا باپ ہوں اور میں اس وقت عمران ریاض خان صاحب کے بچوں کے حوالے سے سوچ سکتا ہوں کہ وہ کس کیفیت اور کس کرب سے گزر رہے ہوں گے۔ تمام لوگ جو صاحب اولاد ہیں ان سب سے بھی درخواست ہے کہ جھولی اٹھا کے پروردگار کی بارگاہ میں یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے، صحت اور تندرستی کے ساتھ عمران ریاض صاحب کو اپنے بچوں کے درمیان لے کر آئے۔ انشاءاللہ العزیز جب تک وہ پابند سلاسل ہیں، میرا قلم ان کی حمایت میں لکھتا رہے گا، میری آواز ان کی حمایت میں بلند ہوتی رہے گی، اور انشاءاللہ میرے جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں ان پر ان کی حمایت میں آواز بلند ہوتی رہے گی، اور جب خیر و عافیت سے وہ واپس گھر آ جائیں گے تو ہم دونوں بھائی دوبارہ سے اختلاف رائے بھی کریں گے، لڑائی جھگڑا بھی ہوگا اور اپنی اپنی اوپینین بھی رکھیں گے انشاءاللہ۔ اور مجھے اس وقت کا انتظار ہے۔ آپ سب عمران بھائی کے لیے بہت ساری دعا کیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔